बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारा आज का मौजू ख़ास कि एक इंसान को नफ्स के शर से मुकम्मल छुटकारा हासिल हो सकता है। मोहतरम नाजरीन, याद रहे कि ये जो नफ्स है ये इंसान के वजूद में एक ऐसी बातिल कुव्वत है जिसकी ग़िज़ा ही शर और गुनाह है, और इसको तस्कीन ही तब नसीब होती है जब ये इंसान के ज़ाहिर और बातन में शर घोलता है। और जब तक इंसान नफ्स के शर का शिकार रहता है वो ज़ाते हक ताला को बिला हिजाब नहीं देख सकता, और ना ही वो ज़ात हक ताला तक रसाई हासिल कर सकती है। हत्ता कि नफ्स का ज़र्रा भर का शर ये तालब को ख़राब कर देता है और अपनी मंजिल से गिरा देता है। अब ये जो नफ्स का शर है इससे मुकम्मल छुटकारा कैसे हासिल होगा? क्या इबादत ज़िक्र से हासिल हो जाता है? हरगिज़ नहीं, बल्कि इबादत, ज़िक्र और फ़िक्र से इंसान मुख्तलिफ़ मकामात और कशफ़ुल करामात पर अबूर हासिल कर सकता है। नफ्स के मुकम्मल शर से छुटकारा नहीं पा सकता। हज़रत सखी सुल्तान बाहू रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, अगर कोई आदमी रात दिन नमाज और रोज़ा जैसी तात और बंदगी में मशगूल रहे और हमेशा कायमो अल-लैल और साइमो अल-दहर रहे, तो इसके बावजूद भी नफ्स अमारा शर और गुनाह से बाज नहीं आता। आदमी चाहे दिन रात मसाइल फ़िक़्ह के मुताले में मशगूल रहे और या रियाज़त तक़वा, तिलावत कुरान पाक और हदीस के मुताले में मसरूफ़ रहे, फिर भी नफ्स अमारा शर और गुनाह से बाज नहीं आता। आदमी चाहे खाना काबा का तवाफ़ और हज करता रहे या ज़िक्र, मराक़बा, मुहासबा, मुकाशफ़ा, कशफ़ अल-कबूर के मरातब हासिल करके गौसो कुतब में बन जाए, फिर भी नफ्स गुनाहों और मुकम्मल शर से बाज नहीं आता, बल्कि वो हर वक्त गुनाहों और शर की तरफ माइल ही रहता है। कायनात की हर चीज़ अपनी अपनी ड्यूटी पर मामूर है। सूरज है तो सुबह तुलू होकर दिन को रोशन करता है, चाँद है कि वो रात के अंधेरों को हल्का सा नूरानी कर देता है। आप कुतब या ज़िक्र बने हैं तो नफ्स के खिलाफ मुजाहदा करते हुए ही बने हैं। आगे भी नफ्स से लड़ेंगे। आप अपने हिस्से का काम कर रहे हैं, नफ्स अपने हिस्से का जो काम है वो कर रहा है। इसकी लज्जत शर में है, इसका मकसद शर में है जो वो करता है। आप मुर्शिद ने ये तो बता दिया कि बेटा उम्र भर नफ्स की मुखालफत करते रहें, आपकी भलाई और मुकाम है, लेकिन इसने ये नहीं बताया कि ना किया कि आपको मुकम्मल तौर पर नफ्स के शर से ही पाक कर दे, ताकि ना होगा बांस और ना बजेगी बांसुरी। अब कुछ तालब साल हर साल से नफ्स के शर से लड़ते लड़ते ज़िक्र करते करते हार मानकर रूहानियत ही छोड़ देते हैं। अब तक तालब बेचारा लड़ता रहे, हर एक चीज़ की एक हद होती है, ताहम ही साल हर साल से कामिल कामिल का नारा लगाते रहते हैं। दरअसल जो कामिल अकमल मुर्शिद होता है वो तालिब के बातन के एक एक पुर्जे, एक एक ज़र्रे और अंदर की एक एक खून के कतरे से भी वाकिफ़ होता है। यहाँ कामिल की बात हो रही है। वो क्या करता है कि सबसे पहले तालब के वजूद में नफ्स और इसका साथी शैतान को आपस में जुदा करता है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, तर्जुमा, यहाँ तक कि जब वो हमारे पास आएगा तो अपने साथी शैतान से कहेगा, ए काश मेरे और तेरे दरमियान मशरिक और मगरिब का फासला होता, बस तू बहुत ही बुरा साथी था। अब कुरान मजीद को मद्देनज़र रखते हुए और इस पर अमल करते हुए मुर्शिद कामिल शैतान को नफ्स अलग कर देता है, क्योंकि अंदर ये दोनों इकट्ठे बैठे हुए हैं। एक बादशाह बना बैठा है तो दूसरा इसका वज़ीर। इंसानी वजूद में नफ्स बादशाह है और शैतान इसका वज़ीर है। और याद रहे कि साहिब शाऊर और कामिल मुर्शिद को ये इल्म होता है, बगैर बादशाह किसी काम का नहीं होता। दरअसल मशवरा देने वाला ही वज़ीर है। जो वज़ीर है वो इसकी नस नस और हर कमज़ोरी नफ्स को बताता रहता है, क्योंकि इसने हज़ारों साल तो इल्म हासिल कर लिया है। अब जब मुर्शिद कामिल इन दोनों को आपस में जुदा कर देता है तो तालिब के वजूद में कलमा तैयब का हसार कायम कर देता है ताकि शैतान इसमें दाखिल ना हो सके। फिर वो क्या करता है कि तालिब को पहला सबक अल्लाहू पढ़ाता है। जब तालिब अल्लाहू में, तो फिर वो शरीयत मुहम्मदी को अपनी जान से ज़्यादा अजीज़ कर लेता है। इससे कोई नफल, नमाज, रोज़ा तक के कोई मुस्तहब भी तर्क नहीं होता। इसी तरह शरीयत का सख्ती से पाबंद हो जाता है और शरीयत का हर काम, हर हुक्म शौक़, जज्बे और लगन से करता है और इससे वो तस्कीन हासिल करता है।
پھر جب طالب مرشد سے اسم اللہ ذات کی دوسری سٹیج دوسرا سبق اللہ ہو حاصل کرتا ہے تو اس سے اس کا وجود نور ہی نور سے بھر جاتا ہے۔ وہ خدا کے سوا ہر چیز کا انکار کر دیتا ہے کیونکہ یہاں میں اسے نور کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا، اور اس مقام پر وہ دنیا کو 3 طلاقیں دے دیتا ہے۔ پھر جب طالب اللہ ہو پر پہنچتا ہے تو ہر چیز میں ذات حق کا جلوہ دیکھتا ہے، اسی طرح کا جلوہ دیکھتا ہے کہ آخری سبق ذکر ہو میں پہنچتا ہے تو حضرت سخی سلطان باہو فرماتے ہیں، ذکر ہو کرتے کرتے جب ذکر کے وجود پر جب غالب آ کر اسے اپنے قبضے میں لے لیتا ہے تو اس کے وجود میں پھر ہو کے سوا کچھ نہیں رہتا۔ آپ مزید فرماتے ہیں کہ طالب جب پھر اس میں ذات کو دیکھتا ہے تو اس میں ذات اسے مقام عین میں پہنچا دیتا ہے۔ یہاں وہ اپنے مطلوب کو دیکھتا ہے، اس کی دید میں اس قدر غرق ہو جاتا ہے کہ اس مقام پر اسے نہ ذکر نہ فکر یاد رہتا ہے، نہ دم قدم اور راحت اور غم یاد رہتا ہے، نہ اسے فکر اور فاقہ یاد رہتا ہے۔ یہاں پہنچ کر اسے نہ نفع یاد رہتا ہے اور نہ نفس کا کوئی شر اس کے ذہن میں آتا ہے، بلکہ وہ نفس کی چونچ راں اور اس کے شر سے مکمل طور پر چھٹکارا حاصل کر لیتا ہے، ان کی خبر رکھتا ہے، اور نہ اسے دور اور نزدیک کا پتہ یاد رہتا ہے، نہ اسے قدر و قضا یاد رہتی ہے اور نہ ہی اسے حرص و ہوس کا پتہ رہتا ہے۔ پھر وہ کون سا مقام پر پہنچتا ہے، اسے بھلا کیا یاد رہتا ہے؟ فقط ذوق و شوق، محبت، عشق، عاشق۔ جب اس مقام پر پہنچتا ہے تو ہر کام مکمل ہو جاتا ہے، اور پھر وہ ذکر فکر بھی یہاں حرام ہو جاتا ہے، کیونکہ اس مقام پر وہ جو کچھ دیکھتا ہے بس خاص اللہ تعالیٰ ہی کو دیکھتا ہے۔ حضرت سے پوچھا گیا، نفس و شیطان اور دنیا کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ سن کے جواب دیا کہ میں توحید فنا فی اللہ میں اس قدر غرق ہوں کہ مجھے نفس اور اس کے شر کی خبر ہی نہیں رہی، اور نہ ہی مجھے شیطان اور دنیا کی خبر ہے، کیونکہ حضرت رابعہ بصری کے مرشد کامل تھے جس نے حضرت رابعہ بصری کے سینے میں نفس اور شیطان کو جدا کر کے اسے سمجھ لا کے 4 سٹیج کا سبق پڑھایا۔ پھر اسے ذات حق تعالیٰ کے علاوہ کچھ نظر نہیں آتا تھا، اور وہ نفس کی جونچ راں اور شر سے مکمل طور پر پاک ہو۔ حضرت سخی سلطان باہو فرماتے ہیں، ترجمہ، ابتدا بھی ہو ہے اور انتہا بھی ہو ہے۔ جو کوئی ہو تک پہنچ جاتا ہے وہ عارف ہو جاتا ہے، اور جو ہو میں فنا ہو کر ہو بن جاتا ہے۔ محترم ناظرین، اس مقام پر نفس ہے نہ شر ہے، مشرق ہے نہ مغرب ہے، اس مقام میں کشف ہے نہ کرامت ہے، بس ہے تو ذات ہے۔ یہاں پر نفس کا کوئی مجاہدہ نہیں ہوتا، نفس کا پتہ ہوتا ہے کہ یہ کیا ہے، بلکہ یہاں 200 دشمن کی بھی خبر نہیں ہوتی۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت رابعہ بصری سے خواب میں حضور سلام نے پوچھا کہ اے رابعہ، کیا تم مجھ سے محبت رکھتی ہو؟ عرض کی، اے اللہ کے محبوب، اے اللہ کے رسول، کیا یہ ممکن ہے کہ میں آپ سے محبت نہ کروں؟ ہاں، البتہ میرا دل محبت الہی میں اس قدر غرق اور محو ہے کہ میں توحید فنا فی اللہ میں اس قدر مستغرق ہوں کہ مجھے دوستی اور دشمنی کی خبر تک نہیں رہی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نفس اور شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے اور اپنی ذات میں غرق فرمائے۔ محترم ناظرین، اگر آپ ویڈیو کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں، آپ کو آنے والی تمام ویڈیوز بر وقت ملتی رہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں ایک نئی موضوع میں، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔